बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मेहरबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हमारे मेहमान हैं SHO थाना ककराली राजा एहसानुल्लाह। बिला तमहीद चलते हैं इनकी तरफ। और कोटला अरवली खान और गिरदो नवा में इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो नस्ल नौ को दरपेश है वो मंशियात फरोशी का है। नस्ल नौ तेज़ी से मंशियात फरोशों के हत्थे चढ़कर इस इल्लत की आदी होती जा रही है, अंधेरों की आमाजगाह में ढलती जा रही है। तो कुछ रोज़ पहले SHO थाना ककराली ने ड्रग डीलर्स के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया और ड्रग फरोश जो मियाँ बीवी हैं उनको गिरफ़्तार किया। तो मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि बड़े अरसे से शिकायत हैं कि कोटला गढ़ बना हुआ है मंशियात का, तो आपने जब इन पे हाथ डाला है तो क्या कोई दबाव अभी तक आया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बीइंग ए मेंबर ऑफ पंजाब पुलिस एंड गुजरात पुलिस किसी भी किस्म के इस तरह के मामले में दबाव को बर्दाश्त नहीं करेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मंशियात फरोशी के हवाले से किसी कॉर्नर से भी कोई दबाव नहीं आया, क्योंकि लोगों ने इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट किया है। जैसा कि आप बखूबी जानते हैं कि ये एक ऐसी लानत और ऐसा जहर है जो बतदरीज और आहिस्ता आहिस्ता पूरी कौम को खाया जा रहा है। तो ककराली पुलिस के स्टेप को लोगों ने बड़ा इंकरेज किया है। लोगों ने मुझे बड़े टेलीफोन कॉल्स किए हैं और हम जो है इस मामले में हमारा साथ देने का है। अच्छा, अमूमन ऐसा होता है कि पुलिस पकड़ती है मंशियात फरोशों को, मेहनत से मुकदमे बनाते हैं, उस ज़मानतों के आ जाते हैं, इसके पीछे टेक्निकल रीज़न क्या है? इशू इज़ दिस, ये आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन राइज किया है कि ज़मानत पुलिस की भरपूर कोशिश होती है, बल्कि अब तो डेडिकेटेड एक हमने पूरा डिपार्टमेंट बनाया जो नारकोटिक्स के तमाम मामला को देखता है। और ख़ासकर जो 9C जितने भी मुकदमात पुलिस दर्ज करती है उससे पहले जो मिसल है उसको पूरा सिक्योराइज़ किया जाता है ताकि कोई सुकम ना रह जाए। तो पाकिस्तान में अदालतें आज़ाद हैं, आपको पता है जी, इट्स ऑल अप टू द कोर्ट्स एंड जुडिशरी। पुलिस कोई किसी किस्म की सुकम नहीं छोड़ती। आपको पता है कि जिस तरह 9C के मुलज़म को पकड़ना, उसकी रैकी करना, इन सारे मामलात को देखना, तो पुलिस के एंड पे या मिसल मेकिंग में किसी किस्म का कोई सुकम नहीं रह जाता। अदालतें आज़ाद हैं, वो इख्तियार रखती हैं किसी भी शख्स को ज़मानत देने का। आपने जो गिरफ़्तार किए मियाँ बीवी, चंगड़ बरादरी से उनका ताल्लुक़ था। कोटला में दरीना अरसा से ये चंगड़ बरादरी मुख्तलिफ़ जगहों पर जुगियों की सूरत में मुकीम है और अमूमन इससे पहले भी बारहा जितने भी जराइम हैं उनमें ये मुलव्वस रहे हैं नासिर। और कल की खबर है कि मुझे कुछ लोगों ने बताया कि बच्चे, नौजवान, नौउम्र लड़के सरेआम इनकी जुगियों में आते हैं और यहाँ से ही मंशियात खरीदते हैं। तो क्या कोई क्रैक डाउन ऐसा, अगर सोशल मीडिया भी आवाज़ उठाता है, लोग मकामी खड़े होते हैं, तो इन लोगों को इरेडिकेट करना ज़रूरी नहीं है कि जो यहाँ आके इनका कोई रिकॉर्ड भी थानों में किस तरह से है? इसमें इशू ये है जी, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने मिशन लिया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद से पूरे कोटले में मंशियात फरोशी नहीं होने देनी। उसके सिलसिले में रेड्स चल रहे हैं, उस सिलसिले में लिस्टें तरतीब दी जा रही हैं और लिस्टें असर नौ बन रही हैं कि जिन लोगों ने ये काम छोड़ दिया है उनकी करैक्टर वेरिफिकेशन हो रही है। ये इस बात की मैं आपको इंशाअल्लाह अज़ीज़ ज़मानत देता हूँ कि कोटला में मंशियात फरोशी नहीं होगी और जो मंशियात फरोशी करेगा वो जेल में जाएगा, चाहे हमें एक नहीं 10 बार जेल भेजना पड़े। ये कानों को हाथ लगा जाएंगे। बाकी इट्स ऑल अप टू द सोसाइटी कि ये मुआशरे ने ये चीज़ें देखनी होती हैं, कोटला के लोगों ने देखना है कि कौन कैसा और क्यों कर रहा है। मंशियात फरोशी कैसी लानत है जिससे किसी भी शख्स ने महफूज नहीं रहना। मैं आज इधर हूँ, कल चला जाऊँगा, कोई और पुलिस अफसर आएगा, चला जाएगा। नस्ले कोटला का इशू है, कोटला के लोगों के रहने का इशू है, तो लोग हमारा साथ दें। जिस तरह से इस बुराई को एरेडिकेट किया जा सकता है, पुलिस दामे दरमे सुख ने उसमें हरावल दस्ता साथ। इस ज़मीन में मेरा सवाल ये है कि पुलिस क्या अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए वो तमाम मकामी ज़मींदार जिनकी ज़मीनों पर इनके डेरे हैं उनको बुलवा कर इनसे पूछेगी कि आप इनका कोई किरायादारी का रिकॉर्ड या कोई चीज़ें रिकॉर्ड, वो चीज़ें हम कलेक्ट कर रहे हैं कि जो भी है ये, क्योंकि ये पूरा एक प्रॉपर हमारा जो है वो कानून साजी इस पे हो चुकी है कि जो भी शख्स किरायादारी की सूरत में किसी भी नई जगह में रहता है तो उसने सबसे पहले थाने में आके अपना अंदराज करवाना होता है। तो हम इस सिलसिले में पूरी लिस्टें मुरतब हो रही हैं कि कोटला और गिद्दनवा में जितने लोग बाहर से आके बसे हुए हैं, क्या उन्होंने थाने में अंदराज करवाया हुआ है और क्या ये कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर तो नहीं है। और इस सिलसिले में अगर सिविल सोसाइटी से मदद लेना पड़ी तो हम ज़रूर लेंगे। हमारे दरवाजे 24 घंटे ओपन है, हमें आएँ, बुराई की निशानदेही करें। अल्हम्दुलिल्लाह उस पे अमल होगा, अगर नहीं होगा तो फिर आप हमसे बात करें। एक और बड़ा अहम सोशल इशू इस वक्त बर्निंग इशू है इलाके का कि स्कूलों के जो औकात हैं, सुबह जब बच्चे स्कूल आते हैं, ख़ास तौर पर बच्चियाँ,
خواتین گرلز اور چھٹی کا وقت اوباش لڑکے ان کا پیچھا کرتے ہیں موٹر سائیکلز پر، ان کو ہراساں کرتے ہیں، اس ضمن میں پولیس کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ اس میں میری بڑا اچھا سوال آپ نے رائز کیا ہے. میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، تمام شرفاء سے، تمام سول سوسائٹی کے ان ممبران سے جن کی تھانے میں ریچ آؤٹ ہے کہ وہ ان عناصر کی نشاندہی کریں. آپ کو پتہ ہے، جیسا کہ آپ بہتر جانتے ہیں، کہ ککرالی پولیس اسٹیشن میں 100 کے قریب پولیس اسٹیشن ہے، لا آرڈر ڈیوٹی بھی چلتی ہے، باقی معاملات بھی ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کی نشاندہی کریں. ان لوگوں کے نام ہم فہرست بدماشاں میں ڈالیں گے. یہ 10 دن بعد انہوں نے تھانے آ کے اپنی حاضری لگوائی تو یہ سب کچھ چھوڑ جائیں گے. لیکن بحیثیت فل آپ کو پتہ ہے کہ سوسائٹی جب پولیس کے ساتھ ملتی ہے، کمیونٹی پولیس کا کانسیپٹ ڈیولپ ہوتا ہے، تو یہ برائی کا خاتمہ بہت جلدی ہو جاتا ہے. تو سارے شرفاء سے ریکویسٹ ہے کہ ان عناصر کی نشاندہی کریں. مجھے بتائیں، میں ہر روز تھانے میں بیٹھتا ہوں، مجھے بتائیں. اور مثال کے طور پہ کسی سے ڈرتے ہیں تو میرے کان میں آ کے بات بتا دیں. انشاءاللہ اس برائی کا خاتمہ کر کے دوں گا. جی اب چلتے ہیں اختتام کی طرف. پولیس اکثر اپنی جان فشانی سے ٹریس کردہ واقعات کا ذکر کرتی ہے کہ پولیس نے جدید سراغ رسانی کے ذرائع استعمال کیے. تھانہ ککرالی کا ایک بڑا مشہور دوہرے قتل کا واقعہ ہے بٹر سے، وہ آج تک ملزمان کہاں چلے گئے؟ پولیس یہاں کیوں ناکام ہوئی؟ نہیں، اس میں الحمدللہ ناکامی نہیں ہے. اس میں جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ پروسیس ہے. کوئی بھی جرم ہیپن ہوتا ہے، سب سے پہلے یہ ہے کہ پولیس نے ٹائملی رسپانس کیا، FIR دے دی، تفتیش کا عمل سٹارٹ ہو گیا. تو ملزم کا روح پوش ہو جانا جو ہے وہ ایک بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اور خاص کر گجرات اور ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤالدین میں یہ پرابلم چلتی ہے کہ لوگ جو ہے وہ ڈنکی لگا کے باہر چلے جاتے ہیں. اس سلسلے میں جو ہے میں خود مدعی سے ملا ہوں، مدعی سے رابطے میں ہوں. CIA کی ٹیمیں متحرک ہیں، ہم نے آزاد کشمیر کے کئی چکر لگائے ہیں. لیکن اس میں سب سے بڑا پرابلم ہمیں آزاد کشمیر کی طرف سے آتا ہے کیونکہ وہ دے کنسیڈرڈ اس انادر پروونس. ورکنگ ریلیشن شپ کا بہت بڑا ایشو ہے کہ وہاں پہ ہمیں تو اس پہ کام جاری ہے. وہ آپ کوئی بھی بھائی اس پہ چیک کرنا چاہے تو ہم اس کو دکھا سکتے ہیں کہ پولیس کس طرح اس پہ بہتر انداز میں کام کر رہی ہے. مدعی کا بھی بھرپور تعاون شامل. مجھے امید ہے اللہ پاک کے رحم اور کرم سے جلد از جلد جو ملزمان باقی رہ گئے ہیں، جو کہ ابھی اشتہاری ہیں، یعنی پولیس نے انہیں اشتہاری کرنے کا پروسیس مکمل کر لیا، لیگلی مکمل ہے، جلد وہ جو ہے وہ پولیس کی ریچ میں. آخر میں جس طرح آپ نے کہا کمیونٹی پولیسنگ کا کنسیپٹ ڈیولپ کرنا ضروری ہے، اور کوٹلہ میں خاص طور پر منشیات فروشوں کے خلاف جس طرح آپ نے مشن کا آغاز کیا ہے، تو کوئی بھی شہری ذمہ داری سے اگر نشاندہی کرے اور آپ اعتماد کے ساتھ اس کی بات سنیں گے اور صیغہ راز میں رکھا جائے گا اس کو. یہ تو پہلا اصول ہے کہ پولیس ہر اس شخص کی حفاظت کی ضمانت دیتی ہے جو خاموشی کے ساتھ ہمیں جرائم کی نشاندہی کرے، بلکہ پولیس اس شخص کو عام لوگوں سے زیادہ عزت دیتی ہے. اس شخص کا نام 100% صیغہ راز میں رکھا جائے گا، اس شخص کو عزت دی جائے گی، اس کا خیال رکھا جائے گا. اور یہ آپ سب لوگوں کی بنیادی اور سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ آپ ان عناصر کی نشاندہی کریں جس سے آپ کو معاشرہ، آپ کا رہن سہن، آپ کے ارد گرد رہنے والے لوگ جو ہے خراب ہوتے ہیں یا جرائم میں اضافہ ہوتا ہے. تو یہ میں آپ کو اس بات کی الحمدللہ ضمانت دیتا ہوں. میرے سے لے کے اوپر جتنے تک سینئر افسران کی لاٹ ہے، آپ کسی کو بھی بتائیں، جرائم کی نشاندہی کریں. جرم کا خاتمہ ہمارا بنیادی اور اولین فرض ہے، اور اس شخص کی حفاظت ہم عام لوگوں سے زیادہ کریں. بہت شکریہ ناظرین. اور اب آپ کے لیے بھی یہ پیغام ہے کہ بجائے اس کے کہ صرف اداروں پر تنقید کیے جائیں، سوشل میڈیا پر ہم آوازیں اٹھائیں کہ جی کوٹلہ منشیات فروشوں کی جنت ہے، گڑھ ہے. اب وقت ہے کہ اگر پولیس نے ان پر ہاتھ ڈال دیا ہے، SHO احسان اللہ آپ کو برملا کہتے ہیں کہ آپ آئیں نشاندہی کریں، پھر اگر کارروائی نہ ہو تو پھر پولیس کو آپ ملعون قرار دیں. اب آپ آغاز کریں اور آپ کے دائیں بائیں جہاں آپ کو پتہ ہے کہ کون ملوث ہے اس سیاہ دھندے میں، آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ ان سے رابطہ کریں. ان کا فون نمبر ہم اپنی ویڈیو کے ساتھ مشتہر کر دیں گے. آپ 24 گھنٹے ان کو بس ایک ٹیکسٹ میسج کر دیں کہ فلاں جگہ پر فلاں منشیات فروش ہے. تو پھر اگر کارروائی نہ ہوئی تو پھر ہم دوبارہ ان سے پوچھیں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.